नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे बहुत ही प्यारे सामीन और नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज हम आपके लिए एक मुजर्रब और बेहतरीन कामिल अमल, कामिल वजीफ़ा लेकर आए हैं जो हर हाजत के लिए है, हर तंगी के लिए है, हर मुश्किल वक़्त के लिए है। सिर्फ 3 दिन का ये अमल है। 3 दिन के अमल से अल्लाह आपकी तंगी को दूर फरमा देंगे, अल्लाह आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देंगे, अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसान फरमा देंगे। सबसे पहले ये समझें कि दुनिया के अंदर कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसकी कोई मुश्किल ना हो, जिसकी कोई हाजत ना हो। ऐसा कोई इंसान नहीं है जो किसी तंगी में ना हो, जिसको कोई ज़रूरत ना हो। ऐसा कोई बंदा नहीं है। अल्लाह ने हर बंदे को आजमाया है और आजमाना है। हर बंदा मुश्किल के अंदर है, हर बंदा तंगी के अंदर है, हर बंदे को कोई ना कोई ज़रूरत है। तो जिस बंदे को ज़रूरत है, जो बंदा मुश्किल में है, जो बंदा तंगदस्ती में है, वो बड़ी कोशिश करता है, अल्लाह से दुआएं करता है, नमाज पढ़ता है, वज़ाइफ पढ़ता है, हत्ता कि नेक लोगों से जाकर दुआएं करवाता है। अल्लाह मेरी तंगी को दूर फरमा दें, अल्लाह मेरे लिए आसानियां पैदा फरमा दें, अल्लाह मेरी मुश्किल को दूर फरमा दें। हर बंदे की ये कोशिश है। तो एक ऐसा बेहतरीन मुजर्रब वजीफा जो हम आपको बताएंगे इंशाअल्लाह, और 3 दिन में अल्लाह आपकी तंगी दूर फरमा देंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। आप अगर इस वजीफे को 3 दिन करते हैं तो 3 दिन के अंदर अल्लाह आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देंगे, अल्लाह आपकी हर तंगी को दूर फरमा देंगे, अल्लाह आपकी हर जरूरत को पूरा फरमा देंगे। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले, अमल और वजीफे की तरफ जाने से पहले, इजाजत के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें, फिर आपको इंशाल्लाह इजाजत होगी, ये अमल आप कर सकते हैं। वीडियो को लाइक फरमा दें और इस वीडियो को मुकम्मल सुने। बहुत सारी मालूमात इस वीडियो के अंदर है। इस मुजर्रब वजीफे को करने के लिए एक बेहतरीन वक़्त मुकर्रर है, बेहतरीन वक़्त जो अल्लाह को बड़ा पसंद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ा प्यार करते हैं उस वक़्त के साथ। वो कौन सा है? तहज्जुद का वक़्त, सुबह के वक़्त, तहज्जुद का वक़्त अल्लाह को बड़ा महबूब है। अल्लाह ताला को ये वक़्त बहुत ज्यादा पसंद है, हत्ता कि अल्लाह तबारक व ताला के अर्श से आवाजें आती हैं, कोई है मांगने वाला, मैं उसकी दुआ को सुनूं। कोई है जरूरतमंद जो मुझसे अपनी जरूरत बताए, मैं उसकी जरूरत को पूरा कर दूं। जो रिज्क की वजह से तंग हो, मैं रब ताला उसके रिज्क में कुशादगियां पैदा फरमा दूं। कोई है मांगने वाला जो मुझसे मांगे, मैं रब ताला उसकी जरूरत को, उसकी मुश्किल को, उसकी तंगी को दूर फरमा दूं। कोई है मांगने वाला, अल्लाह की तरफ से आवाजें आती हैं। और तहज्जुद की नमाज तमाम नफली नमाजों में सबसे ज्यादा बेहतरीन नमाज है और अल्लाह को बहुत ज्यादा ये नफिल पसंद है। जो बंदा तहज्जुद के वक़्त उठता है और अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों में नाज करते हैं, देखो मेरा बंदा मेरी इबादत कर रहा है, देखो मेरा बंदा मुझे सजदा कर रहा है, मेरी हम्द सना कर रहा है, मुझसे मांग रहा है। अल्लाह बड़े खुश होते हैं, अल्लाह बड़े बेनियाज है, अल्लाह उस बंदे से बड़ा प्यार फरमाते हैं। एक आम रातों में हम अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह मेरी जरूरत को पूरा फरमा दे, अल्लाह मेरी तंगी को दूर फरमा दे, अल्लाह मेरी मुश्किल आसान फरमा दे। लेकिन तहज्जुद का वक़्त ऐसा बरकत वाला वक़्त है, अल्लाह खुद बंदे को बुला रहे, आजा मेरे बंदे, आजा मुझसे मांग ले, आजा मैं तेरी जरूरत को पूरा कर दूं, आजा तू बे औलाद है मैं तुझे औलाद अता फरमा दूं, आजा तू तंगदस्त है मैं तेरी तंगी को दूर फरमा दूं, आजा तू जरूरतमंद है मैं तेरी जरूरत को पूरा फरमा दूं, तो मुझसे मांग मैं तुझे अता कर देता हूं। अल्लाह ताला तहज्जुद के वक़्त बंदों को बुलाते हैं, अल्लाह की रहमतें आवाजें मारती हैं। ये क्यों वक़्त अल्लाह के लिए बहुत खास है? अल्लाह तबारक व तआला इस वक़्त के साथ क्यों प्यार करते हैं, बाकी वक़्त के साथ क्यों नहीं? अल्लाह को बाकी वक़्त क्यों महबूब नहीं, तहज्जुद क्यों महबूब है इतनी? इसलिए बताया गया है कि सुबह सोने का वक़्त होता है, हर बंदा अपनी नींद में सोया हुआ है, गहरी नींद में सोया हुआ है। जो बंदा अपनी नींद कुर्बान करके अल्लाह की बारगाह में आके खड़ा हो जाता है, अल्लाह ताला उस कुर्बानी के सदके, नींद को छोड़ने के सदके अल्लाह उसकी हाजत को पूरा फरमा देते हैं, अल्लाह उसकी मुश्किल को दूर फरमा देते हैं, अल्लाह उसकी तंगी को दूर फरमा देते हैं। आप देखो मेरा बंदा नींद कुर्बान करके आया है, अपना आराम छोड़ कर आया है, और वाकईतन जिसको जरूरत होती है ना, वो फिर अपनी नींद छोड़ देता है, अपनी जरूरत के लिए खड़ा हो जाता है।
یار ہمیں ضرورت ہو نا، ہم ضرورت کے وقت اٹھ جاتے ہیں، صبح 3 بجے کا ٹائم ہو، 4 بجے کا ٹائم ہو، ہمیں ضرورت ہوتی ہے ہم اٹھ جاتے ہیں، جس کو ضرورت ہوتی ہے وہ اٹھ جاتا ہے، اللہ سے دعا بھی مانگتا ہے، اللہ سے اپنی التجائیں بھی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنی مشکل بھی بتاتا ہے، اللہ اس کی آسان فرما دیتے ہیں مشکل کو، اللہ اس کی تنگی کو دور فرما دیتے ہیں۔ تو وظیفہ کیا ہے، عمل کیا ہے؟ عمل بہت بہترین ہے۔ یہ عمل اگر آپ بے اولاد ہیں کریں گے، اللہ آپ کو اولاد عطا فرما دیں گے۔ اگر آپ اپنی جاب کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی نوکری عطا فرما دیں گے۔ اگر باہر جانے کا مسئلہ ہے، باہر کے لیے یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے باہر جانے کی جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اللہ وہ دور فرما دیں گے۔ بہت مجرب عمل ہے۔ اور اگر کوئی بندہ فجر کے ٹائم اٹھ جائے، تہجد کے وقت اٹھ کر آپ نے 8 رکعت کی نیت کرنی ہے، اور اس سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھنی ہے 100 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ انتہائی پاورفل عمل ہے، انتہائی برکت والا عمل ہے۔ بسم اللہ، سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس میں اللہ کے 2 صفاتی نام ہیں، الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے یہ 2 صفاتی نام ہیں اور انتہائی طاقت رکھنے والے نام ہیں۔ ان نام کے اندر بڑی قوت ہے، بڑی ان کے اندر کشش ہے، بڑی اللہ تعالیٰ سے یہ مقبول ہونے والے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ سے آپ کی ضرورتوں کو پورا کروانے والے الفاظ ہیں۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم 19 حروف ہیں اس کے، یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے۔ 19 الگ الگ حرف ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے، اور یہ طاقت والا وظیفہ ہے، جس کام کے لیے کرو اللہ پورا فرما دیں گے۔ جن دوستوں نے کیا ہے اس کام میں بسم اللہ الرحمن الرحیم والا وظیفہ پڑھا ہے، اللہ نے ان کا کام پورا فرما دیا ہے، اللہ نے انہیں اولادیں عطا فرما دی، ان کی تنگ دستیاں ختم کر دی ہیں، اللہ رب العزت نے ان کی حاجتوں کو پورا فرما دیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح فجر کے یعنی تہجد کے وقت آپ نے 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھنی ہے، اس کے بعد نماز تہجد پڑھنی ہے، نماز تہجد پڑھ کر دوبارہ آپ نے 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھنی ہے، اور پھر اللہ سے آپ نے دعائیں مانگنی ہے۔ اور اگر کوئی بندہ تہجد کے وقت نہیں اٹھ سکتا تو پھر اس کے لیے کیا ہے؟ اس کے لیے یہ ہے کہ نوافل وقت جو مکروہ وقت کے علاوہ ہو، مکروہ وقت سے ہٹ کر، یعنی فجر کے ٹائم اگر فجر کی نماز ہو جاتی ہے تو فجر کی نماز کے بعد 20 منٹ تک تقریباً یہ مکروہ وقت ہوتا ہے، اس کے بعد آپ نفل پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح عصر سے لے کر مغرب تک یہ بھی مکروہ وقت ہے، اس میں ہم کوئی نفل نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو مکروہ وقت کے علاوہ آپ نے صلاۃ الحاجت کی 8 رکعتوں کی نیت کرنی ہے۔ 8 رکعتوں سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس طرح کر کے نا آپ نے 100 مرتبہ کی تسبیح پڑھنی ہے، 100 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، ایک تسبیح یعنی پڑھنی ہے آپ نے، اور پھر اس کے بعد آپ نے نفل پڑھنی ہے۔ نفل پڑھنے کے بعد دوبارہ آپ نے 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بہت مجرب عمل ہے، نوکری کے لیے کرنا چاہیں، باہر جانے کے لیے کرنا چاہیں، آپ اپنی اولاد کے لیے کرنا چاہتے ہیں، آپ پیسوں کے لیے کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کوئی بھی دنیا کے اندر حاجت ہے، ضرورت ہے، آپ کسی بھی مقصد کے لیے کرنا چاہتے ہیں، جائز مقصد کے لیے، تو اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کی مشکل آسان فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی تنگی کو دور فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو پورا فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے آسان اور کشادہ فرما دیں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کے دل میں خلوص ہو اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہو، اللہ کی ذات پہ اعتماد کرو، پھر اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو، آپ کی ضرورت کو، آپ کی تمنا کو، آپ کی التجاؤں کو پورا فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی، آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب فرما دیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں کے مشکل وقت میں کام آنے کے لیے، برے وقت میں کام آنے کے لیے، لوگوں کی تنگی میں کام آنے کے لیے، لوگوں کے مشکل وقت میں کام آنے کے لیے یہ پیغام ان تک ضرور پہنچائیں، ان کو بھی اس نیک راہ کی طرف لے آئیں، تاکہ وہ بھی اللہ سے اپنی دعا مانگے، اللہ سے التجا مانگے، اللہ ان کی بھی مشکل آسان فرما دے، اللہ ان کی بھی تنگیاں دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو ہر وقت اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہر وقت ہمیں مشکل سے محفوظ فرمائے، تنگی سے دور فرمائے، اللہ تعالیٰ بیماری سے محفوظ فرمائے، امتحان سے محفوظ فرمائے، اللہ مجھے آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ السلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔